अस्सलाम वालेकुम, अस्सलाम वालेकुम और जागो दुनिया जागो। आपको जगाने के लिए आज सलमान गनी साहब हमारे साथ मौजूद हैं फ्रॉम नवाई वक्त। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप? जी वालेकुम सलाम। और जगाने के लिए तैयार हैं सबको? जी बिल्कुल, इंशाल्लाह कौम जाग रही है। जी जाग रही है? जी बिल्कुल जाग रही है। तो फिर हम ऐਵੇਂ ही शोर मचाते हैं जागो दुनिया नहीं, जागो। आपकी वजह से जाग रही है। नहीं, मेरी आपकी वजह से नहीं जाग रही। हम्म। गनी साहब आप तो मेरे से बहुत पहले से ये काम कर रहे हैं और इंशाल्लाह ताला नहीं, अल्लाह आपने इसमें अपना हिस्सा डाला है और कौम को जगाया है, कौम के अंदर शऊर पैदा हुआ है। लोग आपके प्रोग्राम के दौरान टेलीफोन कॉल्स करते हैं जो मिलती नहीं है और हम सुनते नहीं हैं। एक अनाउंसमेंट है, ये एक यूनेस्को का प्राइज़ मिला है, एक गांव है और दिस इज़ सम गांव इन इंडिया जहाँ पे ये एक ख़बर लहरिया एक अखबार इन गांव की औरतों ने ख़ुद शुरू किया है, जिसमें अब 25,000 की सर्कुलेशन बढ़ चुकी है और यूनेस्को वालों ने इनको एक ख़ास प्राइज़ दिया है ताकि क्योंकि ये इतना सक्सेसफुल अखबार बन चुका है और उसने अपने गांव में और अपने इर्द गिर्द के गांव में एक इनकलाब सा ये ले आए हैं ख़वातीन की ज़िंदगी में। और ये कहते हैं कि हम अपने अखबारों में मुख्तलिफ जो और ख़वातीन के मसले मसाइल हैं, उनके जो बच्चों के मसले मसाइल हैं, उनके गांव के जो मसले मसाइल हैं, जो वहाँ पे किसानों के मसले मसाइल हैं, उनके अपने भेड़ बकरियों चिकन जो भी हैं, सारी वो चीज़ें डिस्कस होती हैं इस पेपर में। और बहुत सारी जो औरतें थीं जो पढ़ी लिखी पहले नहीं थीं, अब चाह रही हैं कि वो भी पढ़ें कि अखबार के अंदर क्या लिखा हुआ है, आसपास की खबरें क्या हैं और बाहर की खबरें, दुनिया की खबरें उनको अब उनके गांव में मिल रही हैं इस अखबार के ज़रिए और इससे लिटरेसी भी इनकरेज हो रही है। तो मैं बहुत खुश हुई ये खबर पढ़ के और मैंने सोचा कि ऐसा इनिशिएटिव हमें पाकिस्तान में भी लेना चाहिए। जी बड़ी अच्छी बात है जी। ये बात है कि ख़बर जो है वो रोशनी है, बेशक, और रोशनी फैलानी चाहिए। लोगों को इसी तरह शऊर हासिल होता है, लोग आगे बढ़ने की एक तहरीक पैदा होती है और ख़ास तौर पे ये ख़वातीन ने किया है। मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर भी ख़वातीन के अंदर अपने हकूक़ और मसाइल के हवाले से तहरीक पैदा होना चाहिए। बिल्कुल, और क्योंकि इतनी बाशऊर और इतनी मेरे ख्याल में हमारी पाकिस्तान की तो ख़वातीन हैं ही इतनी माशाल्लाह से स्ट्रॉन्ग स्पिरिटेड एंड इतने मुख्तलिफ फील्ड्स में, हर फील्ड में माशाल्लाह से, हर शोबे में इतना अच्छा लेकिन काम जो कर असम्बलीज़ के अंदर हैं उन्हें भी चाहिए कुछ ना कुछ करना चाहिए। उनको भी चाहिए। उन्हें भी चाहिए। वहाँ की पता नहीं वाकई में मामला क्या मैं हो खुद जाता है। हैरान हूँ कि देखें पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज़ ने जो जिन लोगों को आगे लेके आते हैं उन्हें चाहिए, देखें वो ख़वातीन की नुमाइंदा है, तो ख़वातीन के बहुत सारे इश्यूज़ हैं जिन्हें वो उजागर करें पार्लियामेंट के ज़रिए से। ऐसे भी तो हो सकता है कि उनके जैसा कि शहरी रहमान साहिबा डोमेस्टिक वायलेंस बिल के बारे में बात करना चाहती हैं, लेकिन आगे रुकावटें लोग डाले जाते हैं। तो मतलब ऐसे भी तो हो सकता है कि ख़वातीन इसलिए मायूस हो गई हो पार्लियामेंट में क्योंकि जो आस पास के जो मेजर सीनियर प्लेयर्स हैं जो ज़्यादातर मर्द नहीं, ही मेरा हैं। ख्याल है अगर देखें आप में अगर कुदरत ने आपको सलाहियतें दी हैं तो सलाहियतों को बरूए कार तो आपने खुद लाना है कि पॉलिटिकल पार्टीज़ का काम उन्हें मुंतखब ऐवानों में पहुंचाना था, आगे अपना आप मनवाना उनका अपना काम था। मैं नहीं देख रहा कि इस वक्त जो ख़वातीन अरकान असम्बलीज़ में आई हैं वो उस तरह अपना भरपूर रोल अदा कर सकती हैं जिस तरह की उनसे तवक्को थी। गनी साहब, क्या आपको लगता है कि सियासत जो लोग करते हैं, सियासत जो पॉलिटिक्स, उसके साथ जो काम हो सकता है? मतलब क्या सियासतदान काम के लोग हो सकते हैं? क्या वो खिदमत काम, एक्चुअल काम हो सकता है, या सियासत एक टोटली डिफरेंट गेम है? नहीं नहीं नहीं, मैं समझता हूँ कि देखें सियासतदान और सियासत नबियों का शेवा है। आप कैसे कह सकते हैं कि जी सियासत के साथ और काम? मैं समझता हूँ हर काम के साथ सियासत हो सकती है। सियासत तो एक फ़र्ज़ है जो आप फ़र्ज़ अदा कर सकते हैं तो लोगों की नुमाइंदगी का। हमारे यहाँ असल में वो लाट मौजूद नहीं है। देखें जो सियासतदान के तारीफ़ पे पूरा उतरती हो, असल में हमारे यहाँ देखें पाकिस्तान जो है वजूद में आया एक पॉलिटिशियन की क़यादत में। पाकिस्तान डेमोक्रेसी के ज़रिए वजूद में आया और चाहिए तो ये था कि पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत और जमहूरी अमल तक़वियत पकड़ता, अच्छी सियासी इक़दार और रवायात को फ़रोग़ हासिल होता। लेकिन बदकिस्मती से हमारे 30-35 साल तो मार्शल लॉ में गुजर गए। इसकी वजह से पाकिस्तान में सियासत मजबूत नहीं हो सकी और अच्छे सियासतदान सामने नहीं आ सके। आप एक बात अक्सर किया करती हैं, मैं 100% उसका हामी हूँ कि हमारी नई नस्ल जो है उसमें से अच्छे पॉलिटिशियन सामने आने चाहिए। हमारे यहाँ अच्छे पॉलिटिशियंस की कमी है। लेकिन पहले हमारे इंटेलेक्चुअल्स को, हमारे सहाफ़ियों को, हमारे एजुकेशनिस्ट्स को, हमारे जितने भी इंटेलेक्चुअल्स हैं माशरे में, उनको चाहिए कि स्टूडेंट यूनियंस में जाके बातें करें और स्टूडेंट यूनियंस को जाके फॉर्म करें ताकि स्टूडेंट यूनियंस के अंदर से थिंक टैंक्स निकलें। आप देखें कि स्टूडेंट्स यूनियन की आप बात कर रही हैं कि माजी के 8-10 साल में पाकिस्तान के अंदर डेमोक्रेसी के हवाले से जदोजहद करने वाले 90% लोग जो हैं वो स्टूडेंट्स हैं, बेशक स्टूडेंट लीडर रहे हैं अपने वक्त। आप बताइए गनी साहब, कायदे आज़म के बाद
کیا کوئی ایسا شخص آپ کے خیال میں آتا ہے پاکستان میں جس نے ایک ویژن، ایک نظریہ دیکھا پورے ملک کے لیے، جس نے پاکستان کے ہر قوم، ہر مذہب، ہر صوبے کے لیے سوچا اور اس کو ساتھ لے کے آگے بڑھنے کی قوت ہے؟ بڑے اچھے ذوالفقار علی بھٹو اپنے وین کے اعتبار سے دیکھیں کچھ چیزیں، ذوالفقار علی بھٹو نے چودھری محمد علی تھے، ذوالفقار علی بھٹو نے لیکن بنگال کو تو ساتھ لے کے نہیں چلنا چاہا. بنگال کو بعد اس کے علاوہ بلوچستان، جب میں پڑھ رہی تھی بھٹو ویک میں ان کے بارے میں، تو بلوچستان میں بھی انہوں نے کوئی خاص ایسے قدم نہیں اٹھائے. ان کے ویژن میں بلوچستان شامل نہیں تھا. دیکھیں میں آپ نے بات کی ہے پولیٹیشینز کے وین کی، کسی کی ویژن جس کا پورا ملک ہو، جو ریسورس ایلوکیشن بھی ذمہ داری سے کرے. دیکھیں ڈسکریڈٹس ہیں تو وہاں پر ان کے کریڈٹس بھی ہیں. اگر پاکستان کے اندر جو پاکستان آج نیوکلیئر اسٹیٹ ہے اس کی بنیاد ذوالفقار علی بھٹو نے لکھی. میں سمجھتا ہوں آج پاکستان کے عوام میں جو سیاسی شعور ہے اس میں بھی ذوالفقار علی بھٹو کا ایک رول ہے. نواز شریف صاحب کو کہا جاتا ہے کہ وہ ماشاء اللہ کی پیداوار ہے. نہیں، اچھی بری چیزیں تو ہر ایک میں ہیں، لیکن ایک ایسا ویژنری جس نے پورے ملک کے بارے میں سوچا ہو، ایسا تو میرے خیال میں آپ دیکھیں نعتیہ، اس میں آپ صرف پروسیس جاری رہنے دیں، آپ بڑے بڑے اچھے پولیٹیشنز نکلیں گے. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ جب ایک جمہوری عمل شروع ہوتا ہے، جمہوری ادارے وجود میں آتے ہیں تو ساتھ ہی سازشیں شروع ہو جاتی ہیں. وہ سازشیں کون لوگ کرتے ہیں؟ کبھی پولیٹیکل بندہ سازش نہیں کرے گا. یہ جو غیر سیاسی لوگ ہیں اپنے مفادات کی تکمیل کے لیے جمہوری عمل کو سبرداز کرتے ہیں، سیاستدانوں کو بدنام کرتے ہیں. صرف آپ پروسیس جاری رہنے دیں، میں سمجھتا ہوں کہ بڑے اچھے لوگ سامنے آئیں گے. اب پروسیس جاری رہنے کی بات چلتی ہے تو بتائیے پروسیس کے لیے یہ کیا، واٹ ڈز دس مین ٹو دا پروسیس؟ پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این ایک بار پھر آمنے سامنے آ گئے ہیں، ایک دوسرے پر الزامات اور سخت بیانات کا سلسلہ جاری ہے. اگر پی ایم ایل این مرکز میں اور پیپلز پارٹی پنجاب میں اقتدار سے الگ ہو جاتے ہیں تو اگلا سیناریو کیا ہوگا؟ اس پروسیس کے لیے اس کا کیا مطلب ہوگا؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ ساری صورتحال جو طاری کی گئی ہے اس میں ایک غیر منتخب اور سازشی ذہنیت کار فرما ہے جو گڑے مردے اکھاڑ کر، پرانے واقعات کو آگے لا کر، نان ایشوز کو ایشوز میں کنورٹ کر کے اس سارے جمہوری سیٹ اپ پر اثر انداز ہونا چاہتی ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے اندر ایسے لوگ موجود ہیں جو اس صورتحال کا سدباب کر کے آگے بڑھنے کی بات کریں گے. بات یہ کہ کون سے لوگ ہیں انہیں ایکسپوز کرنے کی ضرورت ہے جو یہ ساری ایسی صورتحال پیدا کر کے پاکستان کے اندر ایک انتشار اور عدم استحکام کی صورتحال طاری کرنا چاہتے ہیں، انہیں ایکسپوز کرنے کی ضرورت ہے. گیلانی صاحب نے کہا ہے کہ انہوں نے ارج کیا ہے سیاستدانوں کو کہ وہ میچورٹی دکھائیں. میں بھی ارج کر رہی ہوں سیاستدانوں کو کہ وہ میچورٹی دکھائیں. میچورٹی وہ میرے جو او لیول اے لیول کے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ زیادہ میچور ہیں اس وقت جو یہ حالات ہیں ان لوگوں سے. اور انہوں نے کہا ہے کہ بھائی ٹو کویسچن جو اباؤٹ دا ٹرائل آف فارمر پریزیڈنٹ پرویز مشرف، گیلانی سیڈ تمام سیاستدانوں کے بارے میں کہ دے شوڈ پلے دیئر رول ان اسٹرینتھنگ دا کنٹریز ڈیموکریٹک انسٹیٹیوشنز so that no dictator violates the constitution in the future, and the government should focus on poverty alleviation or curbing the price hike. دیکھیں پرائم منسٹر کے بارے میں ایک انہیں بڑا ایج ہے کہ وہ کنسنسس سے پرائم منسٹر بنے. پاکستان کی تمام پولیٹیکل پارٹیز نے ان پہ اعتماد کا اظہار کیا اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر آپ پچھلے 1.5 سال میں دیکھیں تو پرائم منسٹر نے ہمیشہ جمہوری سوچ اور اپروچ کا مظاہرہ کیا اور یہ بات درست ہے کہ اس وقت میجورٹی دکھانے کی ضرورت ہے ہماری سیاسی لیڈرشپ کو اور انشاءاللہ وہ میجورٹی دکھائیں گے. لیکن جہاں تک جنرل مشرف کے ٹرائل کی بات ہے، دیکھیں پچھلے 8-10 سال کے اندر پاکستان شدید بحرانی کیفیت سے دو چار رہا. دہشت گردی کا ایک معاملہ تھا، اس کے بعد ہم امداد تو لیتے رہے لیکن امداد خرچ کہاں پر ہوئی، کئی سارے چیلنجز درپیش تھے. میں نہیں سمجھتا کہ ایسی صورتحال میں ایک شخص اگر ملک کا نقصان کر گیا کہ ہم چھوٹے موٹے معاملات میں اپنے آفیسز میں دیکھتے ہیں کہ اگر ہمارے سے کوئی غلطی ہوتی ہے تو ایک جواب دہی کا عمل ہوتا ہے کہ جواب دہ ہونا پڑتا ہے. آخر فوجی ڈکٹیٹرز جو ہیں وہ جواب دہ کیوں نہیں ہو سکتے؟ پاکستان کی سیاسی قیادتیں جلا وطن رہی ہیں، 8-8 10-10 سال ملک سے باہر رہی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس ساری چیزوں کا ایک ہی حل ہے کہ آپ یہ سارے معاملات جو ہیں وہ پارلیمنٹ کے اندر لائیں. پارلیمنٹ کے اندر جو مشاورت کا عمل ہوتا ہے وہ صورتحال کی بہتری کی طرف. پارلیمنٹ کے اندر کیوں نہیں آتے؟ میں تو خود حیران ہوں. دیکھیں یہ ایک اچھی بات ہے کہ آپ فیڈرل کیبنٹ کی میٹنگ کرتے ہیں ہر 15 دن کے بعد، تو آپ پارلیمنٹ کا اجلاس بلائیں. اس وقت اس میں کوئی شک نہیں کہ آپ کے لوگ جو ہیں، عام آدمی جو ہے وہ مسائل کی آگ میں جل رہا ہے.
पंजाब की सतह पे आपने उनकी रोटी दाल का मसला किसी हद तक करने की कोशिश की है, लेकिन महंगाई, बेरोजगारी, गुर्बत, पसमानदगी, इसमें इजाफा हुआ है। और लोग तो ये कर रहे थे कि जो पॉलिटिकल पार्टीज की गवर्नमेंट है, चूंकि पॉलिटिकल पार्टीज की गवर्नमेंट का हाथ हमेशा अवाम की नब्ज पे होता है, वो उन्हें पता होता है कि हमने वापस इनके पास लौट के जाना है। बेशक। और पार्लियामेंट का क्या फायदा है वैसे, अगर वाकई में पार्लियामेंट का बहुत सारा फायदा हो सकता है अगर ये हो सकता है अगर। जी हो सकता अच्छा, है। एक और खबर भी है, अवाम पर एक और बॉम्ब, पेट्रोल के बारे में, पेट्रोलियम के बारे में बात करेंगे, लेकिन एक ब्रेक के बाद। और अभी कॉल्स भी लेंगे, प्लीज अपनी राय और अपने ओपिनियंस हमारे साथ शेयर करें। फोन अस ऑन 0423630815 और जो 0900 नंबर जो मेरे सामने नहीं रखा हुआ, सॉरी।